अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हज़रात गिरामी, पाकिस्तान की जो सूरत हाल है और जो आलमी तनाज़ुर है उसमें हम बहुत अरसे से गुफ्तगू करते चले आ रहे हैं, लेकिन गुज़श्ता 2-3 दिन से एक बहुत ज़बरदस्त किस्म की खुशी की लहर दौड़ी हुई हमारे यहाँ, और मैंने ज़िंदगी में शायद इस तरह की खुशी की लहर अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं देखी। और वो ये है कि हमें IMF का कर्जा मिल गया है और हम बड़े खुश हैं और हमारी ज़िंदगी सफल हो गई है। हम दुनिया के अंदर बड़ी इज़्ज़त व वक़ार के साथ ज़िंदा रहना शुरू हो गए हैं, और जहाँ तक कि अल्हम्दुलिल्लाह और पता नहीं क्या क्या। और मुझे बहुत उन लोगों से भी दुख हुआ है कि जो बड़े रिलीजियस किस्म के आदमी थे, बहुत अच्छे कॉलमिस्ट हमारे एक दोस्त थे, उन्होंने भी IMF के कर्जा मिलने के ऊपर बड़ी खुशी का इजहार किया। पहली बात तो आपको ये बताएं कि मैं ज़रा सा क्लियर करना चाहता हूँ, थोड़ा सा तफसील इसलिए बताऊँगा कि अमूमन हम एक आम सूद में और ये जो सूद को इंस्टीट्यूशनलाइज कर दिया गया है, इसमें हम फ़र्क महसूस नहीं करते। ये बिल्कुल ऐसे ही है कि मैं हराम कमा रहा हूँ और अकेले खा रहा हूँ, लेकिन हम सारे मिल के हम कहें कि हम इकट्ठे हराम कमाते हैं और उसमें से हम अपना अपना शेयर ले लेंगे, तो ये वाली सूरत हाल हो चुकी हुई है। दो अहम तरीन चीज़ें जो हैं वो दुनिया के अंदर शुरू से थी, जिसके खिलाफ इस्लाम ने ख़ास तौर पे आवाज़ उठाई थी। एक तो थी जिसको कहते हैं सूद, जो कि इंडिविजुअल लेवल पे था, और दूसरा जो था वो कि ज़रात के बाकी चीज़ों के हिसाब से जो कि सूद प्रेवलेंट था, जिसमें स्पेकुलेशन थी। वो लंबी चीज़ें हैं, लेकिन मैं इंडिविजुअल सूद की बात करता हूँ। साहूकार होते थे, ब्याज होता था, ये सारी चीज़ें किया करते थे, लेकिन कभी ये नहीं होता था कि इज्तिमाई तौर पर कोई सूद हो, किसी कौम का, किसी इलाके का, किसी कबीले का। इज्तिमाई कर्जा भी नहीं होता था, हमेशा कौम का कर्जा जो कबीले का कर्जा होता था। दो कबीले लड़े आपस में और तावान जंग के तौर पर जो है वो कर्जा अदा किया जाता था। वो फिर सारा कबीला बेचारा जुट जाता था, कोई अपनी बकरियां लाता था, कोई अपने जेवर लाता था, कोई कुछ लाता था, इकट्ठा करके वो उसको तावान जंग के तौर पर उस कर्जे को जो है वो अदा किया जाता था। ये ट्रेडिशन चली आ रही थी, लेकिन कौमों का बड़े बादशाह कर्जा नहीं, बादशाह तो जमीन कब्जा करते थे, इलाका कब्जा करते थे, लूटमार करते थे, अपनी जायदाद बनाते थे, सब कुछ करते थे, या वो अपना बंदा वहां पर लगाते थे, वो टैक्स लेके जाते थे। पहली दफा ये जो सारा सिस्टम बनाना शुरू किया गया है, जिसके ऊपर बहुत दफा मैंने डिस्कस भी किया है कि 1920 के आसपास जब दज्जाल का जदीद निज़ाम आया है, तो इस दज्जाल के जदीद निज़ाम के अंदर उसकी बुनियाद चूंकि सूद पर थी, तो 1920 में सब कुछ हुआ है। पासपोर्ट का डिज़ाइन भी इस वक्त आया है, कौमी रियासतें भी इस वक्त बनी हैं, इंसान को तकसीम भी इस वक्त किया है, पहला फैशन शो भी इस वक्त आया है, पहली न्यूड फिल्म भी इस वक्त आई है, यहाँ तक कि पहला न्यूड बीच जो है FKK जो है जर्मनी का, वो भी उसी 1920 में आया। हैरान कुन बात लगती है। तो उस जमाने में एक मुआहदा हुआ था, वर्साई मुआहदा, जो पहली जंग अजीम दोम के बाद हुआ था। तो जर्मनी से कहा गया था कि तुम 32 अरब डॉलर जो है, 32 अरब डॉलर तुम तावान जंग अदा करोगे, और तावान जंग भी तुम दोगे गैर मुल्की करेंसी के अंदर। अब क्या हुआ कि पूरी कौम बगैर किसी कॉन्सेंट के, बगैर किसी मर्जी के मकरूज हो गई, क्योंकि हिटलर तो बाद में आया था, जर्मन कौम लड़ी थी, बादशाह लड़ा था, बादशाह की सजा सारी कौम ने महसूस की। अब जर्मन करते ये थे, क्योंकि उस वक्त तो कागज की करेंसी तो नहीं थी, थोड़ी बहुत पेपर बनते हो गए थे फ्रैंक। उन्होंने कागज की करेंसी जो शुरू की हुई थी, जो चल रही थी, उससे उन्होंने कहा कि कागज की करेंसी से लोगों का सोना खरीदा जाए ताकि फ्रैंक खरीदा जाए। तो उनकी करेंसी इतनी गिर गई कि एक डबल रोटी लेने जाते थे तो गाड़ी के अंदर नोट लेके जाते थे, और वहां जाके पता चलता था कि डबल रोटी महंगी हो गई है, तो और नोट लेके आते थे। तो ऐसे में
उन्होंने जो दो मुल्क थे, फ्रांस और जर्मनी, फ्रांस और अपना इंग्लैंड, उन्होंने कहा हम तुम्हें कुछ पैसे देते हैं, और पैसे देते हैं ताकि तुम ये हमारा कर्जा उतारो और तुम आहिस्ता आहिस्ता पैसे उतारते रहना। और यूं उन्होंने उसके 75% सेंट्रल बैंक के ऊपर कब्जा कर लिया, और वो उससे नोट खुद इकट्ठा करते थे, दौलत खुद इकट्ठी करते थे, चीजें इकट्ठी करते थे और ले जाते। फिर यहां तक हुआ ये कि उन्होंने जर्मनी के कुछ कोयले के वो जो बेसिकली उनके माइंस थी उन पे कहा कि ये हमारे पास है, तुमने कर्जा देना है, तब तुम जाहिर बात है फिर कर्जा दो, वरना हम कोयले। तो उन्होंने उसके अंदर कोई 80% कोयला भी लेना शुरू कर दिया। अब क्या हुआ, रास्ता निकला है, तरीका मजेदार है ना, कि जनाब अब कौम कर्जा अदा करेगी। अब यहां से उन्होंने एक इज्तिमाई कर्जे का एक तस्वर पैदा किया कि कौम भी कभी कर्जा हो सकता है। इसीलिए जब नेशन स्टेट्स बनाई गई, उनका जोग्राफिया बनाया गया, तो 3 चीजें उनके लिए कॉमन कर दी गई। नंबर 1, उन्होंने कहा कि आप एक सेंट्रल बैंक बनाएंगे जो नोट छापेगा, एक आप कॉन्स्टिट्यूशन बनाएंगे ताकि उसका तहफ़्फ़ुज़ करें, और तीसरा आप जो है वो कर्जा लेंगे। फिर 25 साल के अंदर बड़ी तब्दीलियां आई हैं दुनिया के अंदर। आप लोग जो इकोनॉमिक्स के पढ़ने वाले लोग हैं, उन्होंने 30s का ग्रेट डिप्रेशन सुना होगा। बहुत ज्यादा, जैसे कहते हैं कि कसाद बाजारी हुई थी कि लोग जो थे बिल्कुल पागल हो गए थे, उन पर खाने को कुछ नहीं रह गया था और दुनिया तबाह हो गई थी। इसी वजह से हुई थी कि इस दौरान उन्होंने मुल्कों के अंदर कर्जे को इतना फैला दिया था और मुल्कों से सूद इतना ले लिया था कि मुल्क तबाह हो गए थे। मैं सिर्फ मुल्क गिनता हूँ, सिर्फ लैटिन अमेरिका के कि जो इस दौरान दिवालिया हुए हैं। ब्राजील, बोलीविया, चिली, कोलंबिया, कोस्टारिका, डोमिनिकन रिपब्लिक, एक्वाडोर, एल सल्वाडोर, ग्वाटेमाला, मेक्सिको, निकारागुआ, पनामा, पैराग्वे, पेरू, यूरुग्वे, ये सारा पर। अब इस सारे के सारे मामलात के अंदर आप अंदाजा करें, अनएम्प्लॉयमेंट आई, तो इस दौरान बैंकों के पास पैसे बहुत हो गए। अब बैंकों को एक और लड़ाई चाहिए थी। क्यों लड़ाई चाहिए थी? कि वो चाहते थे कि एक और दफा दुनिया तबाह हो और फिर हम दुनिया को कहें कि हमसे पैसे लो और हमसे अपने आप को सारा कुछ ठीक करो। तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर आ गई। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बारे में कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने बड़ी अच्छी बात की है। वो स्टेट बैंक का जब इफ्ताह किया ना उन्होंने, तो उन्होंने कहा कि इट हैज रिजल्टेड इनटू 2 वॉर्स, वेस्टर्न इकोनॉमिक सिस्टम हैज रिजल्टेड इनटू 2 वॉर्स, कि 2 जंगें। अब मैं हैरान होता हूँ कायद आज़म की बसीरत और बसारत पर, उस वक्त उन्होंने कहा था कि ये जंग बैंकों ने लड़वाई है, जो आज लोग निकालते हैं और सारा कुछ करते हैं। तो जंग लड़ी और 44 के अंदर बर्टन वुड आया और ये IMF जो है ये तख्लीक हो गया। अब IMF है क्या, ये पूरी एक दफा समझ लें, आपको अंदाजा हो जाएगा कि IMF के लिए हमारे जो सियासतदान और हमारे जर्नैल और हमारे हुक्मरान उछलते क्यों हैं। IMF को नए तौर पे बनाया गया था कि एक पैसा जो है वो हम रखेंगे एक जगह, और हम किसी मुल्क को अगर किसी जगह जरूरत है कर्जा लेने की और वो इस काबिल नहीं है, तो हम उसके अकाउंट के अंदर हम कुछ पैसे रख देंगे। बस IMF के पैसे को आप खर्च नहीं कर सकते। वो जो एक फिल्म थी 7 लाख, ये 7 लाख हैं तो तुम देख सकते हो लेकिन उसको खर्च नहीं कर सकते। एग्जैक्टली वही सूरत है। IMF जो है गारंटी के तौर पे आपके पास पैसे रखता है और फिर आपको कहता है जाओ भीख मांगो, जिससे कर्जा लेना लो, हमारी गारंटी मौजूद है, वो तुम्हें कर्जा देगा और हम उसको कह देंगे कि अगर ये मुल्क तुम्हारा कर्जा अदा ना कर सका तो हम तुम्हारा कर्जा हम तुम्हें देंगे। एक दूसरा, IMF बैंकों के साथ उसका एग्रीमेंट ये होता है कि हम तुम्हें लेके देंगे। क्यों? हमारे पीछे यूनाइटेड नेशन है, हमारे पीछे आलमी ताकतें हैं, हम इस मुल्क के रिसोर्सेज कब्जा करें, जैसे उन्होंने कोल माइन कब्जा की थी, हम ये कब्जा कर लेंगे। तो IMF का पैसा जो है इसलिए उसके ऊपर सूद नहीं होता। जैसे हमारे लोग कहते हैं कोई देखो तो सूद नहीं होता, और भाई सूद की बुनियाद होती है, वो बेस है, उसकी बुनियाद पे आप सूद। अब पाकिस्तान 22 प्रोग्राम जो है IMF के कर चुका है। आप अंदाजा करें कि पाकिस्तान के पहले 10 साल थे बड़े अच्छे गुजरे थे। पाकिस्तान में जब पाकिस्तान बना था तो हमारे जो
अफसरान थे, जो लोग थे, डेडिकेटेड लोग थे, बेचारे मोहब्बत करने वाले थे, उन्होंने पाकिस्तान को क्यों खड़ा कर दिया। कहते हैं कि पिन्स को भेजा जाता था ताकि कांटे लेके आए, और उस कॉमन पिन नहीं होती थी, और कांटे जो लगा के तो फाइलिंग की जाती थी। और उन्होंने इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन 58 की 8 दिसंबर को पहली दफा, आपको हैरान होंगे कि आपने कितना कर्जा लिया होगा, कितना पैसा बैंक में लिया होगा IMF ने, $25,000 सिर्फ। और उस 25 बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसे दही को झाग लगती है ना, तो आप छोटा सा उसमें लीमू का कतरा डालते हैं, उसके बाद पूरे का पूरा दूध फट जाता है। $25,000 हो सकता है उस वक्त किसी एक यहाँ के दुकानदार के पास भी हो, आज भी होता है लोगों। $25,000 है क्या चीज? $25,000 जो है हमने उस वक्त कर्जा लिया था। और आप अंदाजा करें कि उसके बाद फिर हम आराम से बैठे रहे, हमने कर्जे लेने शुरू किए। 65 में हमने $37,500 लिए और $75,000 लिए हमने 68 में। $1,00,000 भी हमारे ऊपर कर्ज IMF के नहीं थे 17 अक्टूबर 1968 तक। और फिर उसके बाद आहिस्ते आहिस्ते चलते चलते हम यहां तक अब। लेकिन किया क्या हमने इस पैसे के बदले में दुनिया के हर जगह से भीख मांगी, दुनिया के हर इंस्टीट्यूशन से भीख मांगी। और किया क्या, हमने उससे अल्ले तल्ले किए। और वो 1% वाला वर्ल्ड बैंक का कर्जा या जो एशियन बैंक का कर्जा जो मिल रहा था, उसको उतारने के लिए हमने मियां मनशे से कर्जे लिए, हमने फलाने से कर्जे दिए, हमने पेरिस क्लब से कर्जे लिए, हमने हबीब बैंक से कर्जे लिए। तो हमने इतना कर्जा उस पर चढ़ा दिया। ये है हमारी पूरी की पूरी दास्तान, जिस दास्तान की बुनियाद पे अगर हम समझते हैं कि हमें IMF मिलेगा तो फिर क्या होगा, हमें लोग कर्जा देंगे। हालांकि होना चाहिए था कि हम कहते हैं कि हम नहीं लेते कर्जा, भाई जो रूखी सूखी है उसमें खा लेते हैं। दिवालिया होने से क्यों डरते हैं? दुनिया के अंदर आप अंदाजा करें कि लातादाद मुल्क ऐसे हैं जो बार बार दिवालिया हुए, बार बार दिवालिया हुए। दिवालिया होने का मतलब ये होता है कि वो मुल्क जो है वो तो दिवालिया होने लगता है तो वो कहता है कि मेरे पास पैसे नहीं हैं। तो कोई बैंक जो अपने पैसा नहीं डुबोना चाहता, आपके पैसे, वो कहते हैं अच्छा ठीक है 8-10 साल अपने आप को ठीक करो, हमारी किस्त अदा ना करो, जब तुम ठीक हो जाओगे तो फिर हम तुम्हारी दोबारा किस्तें लें। मैक्सिको जो है को 17 दफा दिवालिया हुआ है, इंग्लैंड दिवालिया हुआ है को 7 दफा दिवालिया हुआ, अमेरिका 3 दफा खुद दिवालिया हुआ। कोई बड़े से बड़ा मुल्क ऐसा नहीं दिवालिया नहीं हुआ। लेकिन हमारे यहाँ खौफ पैदा कर दिया गया कि अगर हम दिवालिया हो जाएं, क्यों तो कर्जा, फिर तो मेहनत करनी पड़ेगी ना, कमाना पड़ेगा ना, फिर 10 साल की आपको मोहलत मिल गई। ये एक शिकंजा है कि जो सूद के पूरे सिस्टम का हमारे ऊपर इस वक्त नाफिज है। एक तो हमारी सूरत हाल ये है कि हम IMF ने हमें पैसे दे दिए हैं, अब हमें कोई पता नहीं। मैं आपको एक और बात बताऊं, ये बड़ी खौफनाक बात है। 1955 में पहला दफा पाकिस्तान ने कर्जा लिया बाहर एक्सटर्नल। उस वक्त से लेकर आज तक कोई कर्जा किसी सियासतदान ने पार्लियामेंट में पेश नहीं किया, ना अवाम से पूछ के लिया। एक सेक्रेटरी EAD होता है, इकोनॉमिक अफेयर डिवीजन, वो दस्तखत करता है। पार्लियामेंट में सिर्फ कर्जे की किस्त बजट में पेश होती है। बजट में ये भी पेश नहीं होता कि हमने कितना कर्जा लिया, कितना देना, खत्म। कोई अप्रूवल नहीं है इस वक्त दुनिया के अंदर कि हमने हमारी जो है कर्ज। अब हम अक्सर औकात लोग कहते हैं कि हम इससे निकल कैसे सकते हैं। मैं इसकी तरफ आता हूं, बल्कि मेरे ख्याल में अभी बता ही दूं, दुनिया में इस वक्त तकरीबन 4-5 मुल्क ऐसे हैं कि जिन्होंने इस कर्जों के गंज से निकलने की कोशिश की और निकल गए। सिर्फ ये थी कि उसमें उन्होंने गैरत दिखाई और कमाल की गैरत दिखाई। इनमें से जो पहला मुल्क है वो है एक्वाडोर। बड़ा छोटा सा मुल्क है, मैं उसकी पूरी रिपोर्ट आपको पढ़ दूं तब हैरान होंगे। इसमें राल्फ कोरिया एक प्राइम मिनिस्टर था, वो आया है 1976 से 2006 के दरमियान, और उसने कहा आफ्टर 14 months of the work in which tens and thousands of the files and hundreds of the contracts were examined, the commission submitted its recommendation to the government that 80% of the public debt of Ecuador was identified to be illegitimate debt. एक बंदा था, उसका नाम था, अभी भी है, एरिक हुसैन। उसने बड़ी मूवमेंट चलाई हुई है कि इस तरह का कर्जा जो है हम अदा नहीं करेंगे, कि जिस तरह के कर्जे में
جو which has been accrued for the benefit of the few, جو کہ چند لوگوں کی خوشحالی کے لیے ہے. اس نے اس بندے کو بلایا اور کہا ہمارا آڈٹ کرو. انہوں نے آڈٹ کیا اور 80% قرضہ انہوں نے کہا جائز غلط ہے. اب اس پہ ایکشن کیا ہوا؟ یہ ہوتا ہے ملک. اٹامک پاور نہیں ہے, 5 لاکھ فوج نہیں ہے, 22 کروڑ عوام نہیں ہے, اتنا سا ملک ہے. ٹھیک, اسے میں رپورٹ پڑھ دیتا ہوں. The government unilaterally decided to suspend the payment of the certain government bonds. خود کہہ دیا ہم پیمنٹ نہیں کریں گے. These bonds with maturity dates between 2012 to 2030 for the value of 3.2 billion had been offered on the financial market, especially on the Wall Street. When unilateral sovereign act suspension of payment was announced, the holders of these securities, mostly North American bankers, began to sell them off at 20% at their nominal value. Ecuadorian government managed to buy 91% of them at total cost of no more than 900 million. The total ہوا کیا, انہوں نے کہا وہ تو مارے گئے, انہوں نے فوراً 20% پہ بیچنا شروع کر دیے. ایکواڈور نے اپنے بانڈ خریدے, وہ جو 3 بلین کے بانڈ تھے وہ 900 میں خریدے, اور انہوں نے کہا کہ اس کے بعد جو ہیلتھ سروسز امپروو کی سب, اس کے بعد دنیا بیٹھ گئی. انہوں نے کہا نیگوسیشن کرو. انہوں نے کہا جی ہم مانتے ہیں کہ یہ ڈیٹ غلط ہے. انہوں نے کہا جو ڈیٹ چند لوگوں کی فائدے کے لیے لیا جائے وہ ہم نہیں مانتے. اس کے بعد پیراگو آیا. دنیا میں 4-5 ملک ایسے ہیں ان کے خلاف جو بھی ایکشن جو بھی شروع ہے, لیکن ابھی تک وہ قائم ہے. ملک اسی دنیا میں ہے, وہاں لوگ رہتے بھی ہیں, زندگی بھی گزارتے, سب کچھ کرتے ہیں. لیکن ہمارے یہاں اصل مسئلہ یہ ہے کہ شور شر زیادہ مچتا ہے, تو اور ہمارے یہاں مسئلہ یہ ہے نا کہ ہم تو جا کے منتیں کرتے ہیں نا, میں IMF کا قرضہ لے دو. جتنا زیادہ طاقتور ہوتا اتنا کہتا میری سفارش زیادہ اچھی چلتی. بہرحال اب دوسری ایشو جو ہے جو ہمیں ہمارے اوپر آ رہا ہے وہ ہے 2-1 مہینے کے بعد. ایک تو ہم نے بات کی تھی آپ کے سامنے کہ سیلاب تو آ گیا. اب دنیا میں سیلاب جو ہے وہ اس وقت پوری دنیا میں اس وقت مکمل طور پر پاکستان جو ہے وہ بہت بری طرح کی کیفیت کا شکار ہو چکا ہوا ہے. اور یہ سیلاب جو ہے لوگ باتیں کرتے ہیں, اس کا ایک سوال چونکہ آیا اس کے حساب سے جواب دوں گا کہ سیلاب کی کیفیت کیوں ہے, کیسے ہے اور اس کو کیا ہے. لیکن اصل جو تکلیف آنے والی ہے یہ اس طرح جرمن اخبار میں ایک رپورٹ جو ہے مکمل طور پہ چھپی ہے. یورپ از ہولڈنگ لیکوڈ گیس, دا لائٹس آر گوئنگ آؤٹ ان پاکستان. تمام LPG کے ٹھیکے جو ہیں وہ اس وقت یورپ نے لے لیے ہیں, اور جتنی گیس دنیا میں موجود ہے وہ خرید چکے. ابھی آپ بازار میں جائیں گے تو کہیں گے تو آلریڈی سولڈ نہیں لکھا ہوتا اتنا موٹا موٹا سولڈ. میں آپ کو صرف 2 لائنیں پڑھ دیتا ہوں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ 2 مہینے بعد آپ کا سونے کا. یورپ از ٹرائنگ ود آل اٹس مائٹ ٹو فری اٹ سیلف فرام دا ڈیپینڈنس آن رشین نیچرل گیس ٹو فل دا شارٹیج. یورپین کنٹریز آر بائنگ ورچولی ایوری اویلیبل LNG tanker off the spot market, and poorer countries are disadvantaged. Numerous countries of South Asia and other regions of the world, the energy supply is threatening to collapse and power. اب مسئلہ کیا ہے, پاکستان کا نام کیوں لیا؟ اس لیے کہ باقی ملک تو کہتے ہیں ہم روس سے خرید لیں گے, ہماری ٹانگیں کانپتی ہیں. ہم کہتے ہیں بندے مرے جہنم میں, سب کچھ ہماری یاری امریکہ سے ختم نہیں ہونی چاہیے. The Pakistan is no longer able to buy LNG on the spot market because every single molecule that was available in a region was bought by the states of the Europe, and the Pakistani petroleum Sadat Malik rights Walter quoted even imports that were actually continually guaranteed are cancelled. Import جو کہ guaranteed ہو چکی تھی وہ بھی انہوں نے cancel کر دی ہیں. یہ ہے صورتحال. ایک دوسری صورتحال ہے ہماری گندم کی. ہماری گندم کی صورتحال جو ہے وہ بھی ہم اس طرح کے صورتحال کے اندر آ رہے ہیں. اب مجھے نہیں لگا سمجھ آتی کہ یہ کرنا کیا چاہتے ہیں. ایک مجھے ہنچ جو نظر آتا ہے, they want to create a real crisis in Pakistan. گیس نہیں ہوگی, جب گیس نہیں ہوگی تو بجلی نہیں رہے گی. ظاہر بات ہے کہ تمام کے تمام جو آپ کے جو پلانٹس ہیں ان میں 70% تو گیس پہ چلتے ہیں.
آپ کی بجلی نہیں ہوگی. جب آپ کی بجلی نہیں ہوگی تو اس کے ساتھ ساتھ آپ کے پاس گندم کے لیے منگانے کے لیے چیزیں نہیں ہوں گی. یوکرین سے تو آپ منگائیں گے نہیں کیونکہ آپ تو ڈرتے ہیں. تو ایسی صورتحال کے اندر لوگ جو ہیں ایک دوسرے کو جو ہے جسے کہتے ہیں کینیبلزم والی صورتحال ہے. اب وہ جو آج سے کچھ عرصہ پہلے میں نے بات کی تھی کہ ہمارے ہاں سیلاب ہے اور پھر انسانوں کا آپس میں قتل و غارت جو ہے قرآن پاک کی جو تیسری وہ ہے آنے والا. یہ ہے اصل صورتحال اور یہ ہے بڑی خوفناک صورتحال. اور اس خوفناک صورتحال میں آپ خود سوچیں کہ ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے. خوشی کے شادیانے جو ہیں جن لوگوں نے مچا لی ہیں ان کو اندازہ ہونا چاہیے صرف 15 دن بعد دیکھیے گا کہ پاکستان نے کتنے لوگ کتنے بینکوں سے کتنی جگہوں سے قرض لیا ہے, کون کون سے ملک ہیں اور پاکستان کو قرضہ دے رہے ہیں. دوسرا IMF بینکوں کے ساتھ اس کا ایگریمنٹ یہ ہوتا ہے کہ ہم تمہیں لے کے دیں گے. کیوں؟ ہمارے پیچھے یونائٹڈ نیشن, ہمارے پیچھے عالمی طاقتیں ہیں, ہم اس ملک کے ریسورسز قبضہ کریں, جیسے ہم نے کول مائن قبضہ کی تھی ہم یہ قبضہ کرنے. تو IMF کا پیسہ جو ہے اس لیے اس کے اوپر سود نہیں ہوتا. جیسے ہمارے لوگ کہتے ہیں کوئی جگہ تو سود نہیں ہوتا. اور باغ کے انتظام و انصرام کے لیے کوئی اس بات کا قاعدہ کلیہ نہیں ہوتا کہ وہ عیسائی ہے, یہودی ہے, بلوچ ہے, پٹھان ہے. جس کو مالی کا کام آتا ہے اللہ اس کو باغ دے دیتا ہے. ایک پھر اللہ جس قسم کے باغ کے اندر بندوبست کرنا چاہتا ہے ویسا ہی مالی لے کے آتا ہے. اگر وہ چاہتا ہے کہ میں اس باغ کے اندر بہت زیادہ شدید قسم کی جھاڑ جھنکار اڑ گئی ہے, اتنا زیادہ پودے ایسے ہو گئے ہیں کہ جو اچھے پودوں کو زندہ بھی نہیں رہنے دینا چاہتے. دوسری بات یہ ہے اللہ تعالیٰ تو یہ کہتا ہے کہ فرعون جو ہے, میں نے کئی دفعہ کہا کہ فرعون بھی اللہ کی مرضی کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا کیونکہ اس علاقے کے لوگوں کے اوپر اس طرح کے اعمال جو تھے مسلط ہونے تھے, آزمائش کے لیے اللہ نے بٹھایا ہوتا. اور آزمائش کیا ہوتی ہے کہ آپ فرعون کے مقابلے میں کھڑے ہوتے ہو کہ نہیں ہوتے. ایک بات بڑی اہم ہے اللہ تبارک تعالیٰ کو سمجھنے کے لیے کہ اللہ تبارک کو سمجھنے کے لیے یہ کائنات اکیلی نہیں ہوتی, اس کا پیکج ڈیل ہے, اس کے ساتھ آخرت ساتھ ہے. رزق کیوں نہیں دیا؟ اللہ نے ہر بندے کا ایک وقت مقررہ تک رزق رکھا ہوا ہے. میرا رزق اگر 60 سال کا ہے اور میرے بچے کا رزق اگر 10 سال کا ہے تو 10 سال کی ایج کے اندر میرا بچہ ہو سکتا ہے طوفان کے اندر چلا جائے, میں اس طوفان میں بچوں. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ میرا بچہ جو ہے وہ نیک رہا ہے 10 سال تک تو وہ جہنم میں چلا جائے اور میں بد رہا ہوں 60 سال کا ہو کے تو میں جو ہے وہ جنت میں چلا جائیں. یہ جتنے لوگ بھی اس طوفان کے اندر اس دنیا سے چلے جاتے ہیں بنیادی طور پر ان کا حساب اپنی جگہ اللہ تبارک تعالیٰ کے ہاں ہوتا ہے اور اللہ تبارک تعالیٰ ان کے اعمال کے مطابق. یہ بیسیکلی جو اہم ترین اس میں چیز ہے وہ یہ وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَىٰ دُونَ عَذَابِ الْآخِرِ. ہم بڑے عذاب سے پہلے لوگوں کو چھوٹے عذاب سے جھنجھوڑتے ہیں تاکہ وہ تھوڑا سا ٹھیک ہو جائیں اور اللہ کی طرف رجوع کریں. میں اس کی ایک مثال اکثر دیتا ہوں, میری زندگی کا معاملہ واقعہ ہے کہ 1997 میں کوئٹہ میں بہت بڑا زلزلہ آیا تھا. اتنا بڑا زلزلہ آیا تھا کہ کافی دیر تک چیزیں ہلتی رہیں. اس کے بعد ہم کمرے میں چلے گئے. 10 منٹ بعد دوبارہ زلزلہ آ گیا. جب دوبارہ زلزلہ آیا تو لوگ باہر نکل آئے, اب کوئی اندر نہیں جاتا تھا. صبح جب میں فجر کی نماز پڑھنے گیا تو ایسا لگ رہا تھا آج عید کی نماز ہو رہی ہے, اتنی بھری. تو اللہ چاہے تو 5 منٹ کے اندر ساروں کو ایسے چکا دے جس کی حساب نہیں. کوئی کسی اور کو نہیں پکار رہا ہوتا جب زلزلہ آ رہا ہوتا ہے, کوئی کسی اور کو نہیں پکار رہا ہوتا جب سیلاب آ رہا ہے, کوئی کسی اور کو نہیں پکار رہا ہوتا کہ جب کشتی ڈوب رہی ہوتی ہے. اللہ کو پکار رہے ہوتے ہیں, لیکن اللہ نہیں چاہتا یہ بنائی طور پر کیسا تھوڑی دیر کے لیے جھنجھوڑتا ہے تاکہ تو لوگ جو ہے اس کی سانس لیں. اب یہ جو انہوں نے سرکوزی کا کہا ہے کارپوریٹ کلچر جو ہے آپ نے مل کے اس کو اسٹیبلش کیا. کارپوریٹ کلچر آپ نے خاص طور پہ اس کو بننے دیا ہے. اب اللہ کی نافرمانی ہو رہی ہوتی ہے اور آپ کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اللہ اس طاغوت کے مقابلے میں کھڑے کیسے ہوتے ہیں. جو اس سرکوزی کو جو کارپوریٹ کلچر پیسہ دیتا ہے اس کارپوریٹ کلچر کی اپنا قیامت کے دن بخشش ہے پیش, اور جو اس کے مقابلے میں کھڑا ہوتا ہے اس کی اپنی جگہ عزت ہے. تو یہ بنیادی طور پر ایک بات یاد رکھیے کہ فاعل حقیقی اللہ تعالیٰ کی ذات ہے, لیکن اس سارے عرصے کے اندر ہم جو کچھ کرتے ہیں وہ اپنی حدود کے اندر رہ کے کرتے ہیں.
فاتقوا اللہ ما استطعتم، اللہ کا تقوی اختیار کرو جتنی تمہاری استطاعت ہے. میں سود کو نہیں بدل سکتا ہوں، مجھ پہ کوئی پکڑ نہیں، لیکن جتنا سود میں چھوڑ سکتا ہوں وہ اس پہ مجھے پکڑ ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ میں اپنا گرد نہیں روک سکتا ہوں باہر کی ہوا کی، وہ تو ٹھیک ہے، لیکن برتن کو ڈھکوں نہ کہ اس پہ گرد نہ پڑے، اتنی گرد ضرور میں روکوں گا، اتنی میری استطاعت ہے. برتن صاف کرنے کی استطاعت ہے، میز صاف کرنے کی استطاعت ہے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ایک زمانہ تم پہ ایسا کہ سود کا غبار بھی تمہارے اندر ہوگا، تو غبار تمہارے اندر ہے. تو یہ بات یاد رکھیے کہ یہ سارے کام اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف ہے. ہمارا معاملہ جو ہے وہ اللہ کے سامنے صرف یہ ہے کہ ہم اللہ کے سامنے جواب دہ ہیں اپنے اعمال کے، کہ ہم نے کام کیا تھا کہ نہیں، کھڑے ہوئے تھے کہ نہیں، آواز بلند کی نہیں تھی. ایک مثال دے کے پھر سوال و جواب پہ آتے ہیں. بزرگ ایک مثال دیا کرتے ہیں کہ آپ کے گھر میں ایک شاندار قسم کا واز ہے. وہ واز جو ہے آپ اس نے ملازم کو کہتے ہو جاؤ اس میں اچھا شربت لے کے آؤ. وہ شربت لے کے آتا ہے اور آپ کی کونی یوں ہل رہی ہے، تو اچانک کونی لگتی ہے اس شربت والے اس پہ، تو واز ٹوٹ جاتا ہے جو بہت گولڈن کولپریٹڈ ہے. امیڈیٹلی کیا ہوتا ہے؟ معافی کون مانگتا ہے؟ ملازم مانگتا ہے نا. اگر ملازم کھڑا کیونکہ جناب کونی سنبھال کے رکھے تو آپ کہیں گے تیری تنخواہ کتنی ہے، ساتھ ایک بونس بھی لوٹ جاؤ. بنیادی طور پر تسلیم و رضا کی بات ہے کہ میں نے پوری کوشش کی تھی، اب آپ کی مرضی سے وہ ٹوٹ گیا، نہیں ہو سکا. اس کوشش کا اجر ہے، اس ارادے کا اجر ہے. باقی جو ہونا ہے وہ تقدیر مبرم ہے اللہ تبارک و تعالیٰ. کسی پیغمبر نے سوائے حضرت سلمان داؤد کے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے، کسی پیغمبر نے کوئی حکومت قائم نہیں کی. آواز بلند کی چلے گئے. حضرت ابراہیم نے آواز بلند کی، آگ میں گرائے گئے اور سے چلے فلسطین پہنچ گئے. حضرت موسیٰ نے آواز بلند کی، فرعون غرق ہوا، کہیں اور چلے گئے. حضرت عیسیٰ صلیب پہ چلے گئے. اس سے سارے پیغمبر، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے چونکہ دنیا کے نمونہ بننا تھا، اس لیے انہوں نے اس کو حکومت کو قائم کیا. جی اب بسم اللہ.